بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا إن من أزواجكم وأولادكم عدوا لكم فاحذروهم وإن تعفوا وتصفحوا وتغفروا فإن الله غفور رحيم. ये जो अगली आयत है बल्कि अगली चंद आयत है ये जरा तवज्जो को फ्रेश कीजिएगा. ये जो मैं बाजू का तर्ज करता हूँ कि इस कायनात के बारे में, जो इसकी चीज़ों के बारे में, अपनी रिश्तेदारियों के बारे में, दोस्तियों के बारे में, रिलेशंस के बारे में, रिलेशनशिप्स के बारे में, देखिए कुरान क्या तस्वीर बनाता है, कुरान की दिखाई हुई तस्वीर क्या है. और जब आप उस तरह देखेंगे चीज़ों को जिस तरह अल्लाह ने दिखाई है, तो तब आप उस हदीस में शामिल होंगे जो अल्लाह के नबी ने फरमाया, अल मुमिनु यंजुरु बिनूर अल्लाह, मोमिन अल्लाह के नूर से देखता है. यानी चीजों को उस तरह देखता है जिस तरह अल्लाह दिखाना चाहता है, और वही असल चेहरा है चीजों का. कुछ लोग जो हैं वो और तरीके से देखते, उस नजर से नहीं देखते, उस शनाख्त से, उस मारफत से नहीं देखते जो अल्लाह ने दिलवाई है. तवज्जो फरमाइएगा, आयत नंबर 14 सूरह तगाबुन. ए ईमान वालो, तुम्हारे अजवाज और तुम्हारी औलाद में से तुम्हारे दुश्मन भी हैं. अब यहां पर आमतौर पर तर्जमा किया जाता है तुम्हारी बीवियों में से और तुम्हारी औलादों में से. ये जो अजवाज का लफ्ज है ये दोनों को शामिल है. अगर बीवी पढ़ रही है मसलन तो मर्द, और अगर शौहर, और अगर शौहर पढ़ रहे तो बीवी. खुदावंद आलम खबरदार कर रहे हैं कि मैं खालिक हूं तुम्हारा, मैं तुम्हें बता रहा हूं कि ए ईमान वालों, तुम्हारे अजवाज में से और तुम्हारी औलाद में से तुम्हारे दुश्मन भी हैं, लिहाजा उनसे बच के रहो. ये दीन ही है जो कहता है तुम अपने अहलो अयाल को खिलाना, ये भी अल्लाह सदका समझ कबूल करता है, इसका भी सवाब देता है. बीवी से अच्छा सलूक, बीवी का शौहर के साथ अच्छा रवैया, मोहब्बत, औलाद के साथ मोहब्बत, ये सारी दीन की तालीम है. लेकिन वो मोहब्बत मियां बीवी की और वो मोहब्बत औलाद की कि जो खुदा भुला दे, जो खुदा की नाफरमानी करवा दे. बीवी कहे कि मुझे तो ये चीज चाहिए और तेरी तनख्वाह अगर कम है तो कोई नहीं, सारी दुनिया रिश्वत खा रही है, तुम भी खा लो, कुछ नहीं होता. लेकिन मुझे तो मेरी नाक कटती है, वो जो तुम्हारा कोलीग है वो खूब टिका के खाता है दफ्तर में, तुम बड़े नेक पारसा बने हुए हो, उसकी बीवी इतने अच्छे कपड़े पहनती है, उन्होंने गाड़ी इतनी जबरदस्त ले ली है, मैं जा जाती हूँ, लोग मुझे देखते हैं मेरी नाक कटती है, भी तेरा मियाँ नलायक है, उसी दफ्तर में उसी कुर्सी पे वो भी बैठता है, तुम भूखे मर रहे हो, ये कमार है. लिहाजा अगर मुझे भी ये चीजें नहीं मिलती तो तुम अपना घर संभालो, मैं जा रही हूं घर अपना. अब अगर ये बीवी की इताहत करता है तो ये बीवी दुश्मन है. क्यों दुश्मन है? इसलिए कि खुदा की नाफरमानी करने का कह रही है. इसी तरह शौहर बीवी से कहे, बाज लोग कि जी हमारे बच्चे के लिए रिश्ता देख दें, बहुत ज्यादा शरीयत की पाबंद ना हो लड़की. इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊ, यानी जब दिल करे शरीयत को रोन दे. बकायदा कहते हैं, अब मैं ज्यादा बजाद नहीं करता कि परेशानी ना बन जाए. ये शौहर जो बीवी को खुदा की नाफरमानी का करने का कहता है और वो नाफरमानी करती है खुदा की, याद रखिए खुदा की नाफरमानी में किसी की इताअत नहीं होती. वालदैन की इताअत का कहा गया, लेकिन खुदा की, वालदैन कहे तुमने नमाज नहीं पढ़नी, नहीं इताअत है. हाँ, बेअदबी फिर भी नहीं करनी, खड़े फिर भी वैसे ही होना है, लेकिन खुदा की नाफरमानी नहीं करनी. अल्लाह की नाफरमानी में किसी की इताअत नहीं, ये फॉर्मूला है. लेकिन वालदैन से फिर भी बेअदबी नहीं करनी, अल्लाह के हुक्म को
بجا لانا. اولاد, اللہ نے فرمایا جو اپنی بیوی بچوں کے لیے رزق حلال کمانے کے لیے گھر سے نکلتا ہے وہ ایسے ہی ہے, یہ دین نے بتایا, وہ ایسے ہی ہے جیسے تلوار لے کر اللہ کے راستے میں جہاد کرنے والا تلوار ہاتھ میں لے کر. لیکن یہ کون؟ رزق حلال والا, جو گھر سے نکلتا ہے کہ میں نے جا کے رشوت کھانی ہے یا میں نے فراڈ کرنا ہے کسی کے ساتھ, اور کرنا کس لیے؟ تاکہ میں اپنے بیوی بچوں کو کھلا سکوں. یہ دشمن. بس توجہ فرمائیں, یہاں خداوند عالم خبردار فرما رہا ہے کس بات سے کہ تمہارے, اے ایمان والو, تمہارے ازواج اور تمہاری اولاد میں سے تمہارے دشمن بھی ہیں. یعنی کچھ, سارے ایسے نہیں ہوتے, لیکن دیکھو کون خدا کی اطاعت میں تمہارے ساتھ کوآپریٹ کرنے والا ہے اور کون تمہیں خدا کی نافرمانی پہ اکسانے والا ہے, وہ تمہارا دشمن ہے. چاہے تمہارا شوہر ہو, چاہے تمہاری بیوی ہو, چاہے تمہارے بچے ہوں. فاحذروہم, ان سے بچ کے رہو, جہنم میں نہ چلے جانے. دشمن سے بندہ بچ کے رہتا ہے. فاحذروہم, ان سے بچ کے رہو. لیکن اب دیکھیں, اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ اب اگر مثلا بیوی ایسی ہے یا کوئی بچہ ایسا ہے تو اب گھر میں شمر بن جانا. وَإِن تَعْفُوا, اور اگر معاف کرتے رہو, یعنی تم خدا کی نافرمانی نہ کرو لیکن ان پر بھی شمر نہ بنو, بلکہ ان کو اللہ کے راستے پر لانے کی کوشش. اگر تمہاری اولاد میں سے کوئی خراب ہے, اگر تمہاری بیوی میں ایسا مسئلہ ہے, اگر شوہر میں ایسا مسئلہ, کوشش کرتے رہو کہ وہ سیدھے راستے پر آ جائے, نہ کہ تم بھی رویہ ایسا کر لو کہ وہ اور خدا سے دور ہو جائے. ایک مومن کا کام اصلاح ہوتا ہے, چاہے بیوی ہو, چاہے شوہر ہو, چاہے اولاد ہو. ایک مومن اصل میں اللہ کا نمائندہ ہوتا ہے, اللہ اس کو کمانڈ کر رہا ہوتا ہے, اللہ کی کتاب, اللہ کا رسول, اہل بیت اطہار اسے کمانڈ کر رہے ہوتے ہیں. دنیا اس کی باغ دوڑ, دنیا اس کی لگاموں, اس کی لگامیں دنیا کی ہاتھ میں نہیں ہوتی کہ دنیا جدھر کہے کہ ادھر جا کے ناچنا ہے, تم نے ادھر جا کے ناچنا شروع کر دیا, ادھر دوڑ پڑے. اور اگر تم معاف کرو اور صرف نظر کرو ان کی غلطیوں سے اور بخش دو, تو اللہ بھی بڑا بخشنے والا اور رحم کرنے والا. یعنی سایہ تم نے پھر بھی ان کی بات نہیں ماننی خدا کی نافرمانی والی, لیکن اگرچہ وہ تمہارا دشمن ہے, اب تم بچ کے رہو, یعنی اس کی بات مان کے خدا کی نافرمانی نہ کرو, لیکن اس کے لیے پھر بھی تڑپو کہ وہ جہنم میں نہ جائے, اس کو پھر بھی بچاؤ. تمہاری بیوی ہے, تمہارا شوہر ہے, تمہارا بیٹا ہے, تمہاری بیٹی ہے, پھر بھی درگزر والا, معافی والا رویہ رکھو تاکہ ان کو بچا سکو. تم اگر رحمت کا پیکر ہوگے تو پھر اللہ کو بھی اپنے لیے رحمت کا پیکر پاؤ گے. اگر تم معاف کرتے رہو گے, اللہ تبارک و تعالی کو بھی معاف کرنے والا پاؤ گے. صدق اللہ العلی العظیم.